Hello and Assalamu alaikum. This is Numan Ali Awan and welcome back to the next part of a detailed SEO course. जैसा कि हम लास्ट सेशन में गेस्ट पोस्ट के हवाले से बात कर रहे थे, गेस्ट पोस्ट में हमने ये सीखा कि हम अपने कंपैटिटर्स को कैसे फॉलो करते हुए उसके बैकलिंक्स को फ़िल्टर लगाएं और वहाँ से हम गेस्ट पोस्ट की वेबसाइट्स निकालें और उनको हम आउटरीच कैसे कर सकते हैं। तो जो आउटरीच का प्रोसेस है वो जहाँ तक पहुँचा था वहीं से हम आगे कंटिन्यू करते हैं। तो जैसे कि आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, हमारे पास एक गेस्ट पोस्ट के हवाले से टेम्पलेट पड़ा हुआ है। तो आपने करना ये है कि आपने जो है अपने कंपैटिटर की वेबसाइट निकाली, उसको किसी भी टूल में SEMrush में या एचरेफ टूल में डाला और वहाँ से उसके फ़िल्टर लगा के गेस्ट पोस्ट वाली वेबसाइट्स निकालनी है, जिस तरह कि हमने लास्ट सेशन में सीखा। निकालने के बाद आपने इस तरीके से एक मैसेज बनाना है, जिस मैसेज में आप उनको ये रिक्वेस्ट करेंगे कि हम आपको एक कंटेंट देंगे, रॉयल्टी फ्री इमेजेस देंगे, आप इस कंटेंट को अपनी वेबसाइट के ऊपर पब्लिश करें और हमें इससे एक बैकलिंक दें। तो इसमें ये होता है कि सम टाइम जब आप ये आउटरीच की ईमेल भेजते हैं तो कुछ जो गेस्ट ब्लॉगर्स होते हैं वो आपको रिस्पॉन्ड ही नहीं करेंगे, कुछ रिस्पॉन्ड करेंगे तो पैसे मांगेंगे और कुछ फ्री में एग्री हो जाएंगे। तो जो मेरा इसमें एक्सपीरियंस है उसमें ये होता है कि अगर आप एक दिन में 25 से 30 लोगों को ईमेल्स भेजेंगे तो उसमें से आपको 5 से 7 रिप्लाईज आएंगे। उसमें से 2 लोग ऐसे होंगे जो फ्री में गेस्ट पोस्ट के लिए एग्री होंगे और बाकी 5 लोग आपसे पैसे मांगेंगे। मतलब वो कहेंगे कि हम पर गेस्ट पोस्ट आपको $50 चार्ज करेंगे, $60 चार्ज करेंगे, $100 चार्ज करेंगे। तो ये गेस्ट पोस्ट करना भी एक बिज़नेस है। आप लोग अपने ब्लॉग्स बना के उस पर ट्रैफिक ला के गेस्ट पोस्ट सेल करें तो ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ा बिज़नेस है, जिसको आजकल GBOB कहते हैं, गेस्ट ब्लॉगिंग आउटरीच बिज़नेस के नाम से। ये काफ़ी इस पे आजकल आपको डिफरेंट कोर्सेज़ भी मिल जाते हैं। तो उसमें ये होता है कि डिफरेंट जो अच्छी वेबसाइट्स होती हैं वो अपने एडमिन पैनल की जो एक्सेस होती है वो आगे, इसको अकाउंट कहते हैं, वो ऑथर अकाउंट भेज देते हैं। आप वहाँ से किसी अच्छी ट्रैफिक वाली वेबसाइट से ऑथर परचेज़ करके उसके ऊपर आप कंटेंट पब्लिश करा के भी गेस्ट पोस्ट सेल कर सकते हैं। तो ये एक प्रॉपर GBOB का बिज़नेस है। तो दोबारा आते हैं अपने इस पे। तो आपने जब आउटरीच मार्केटिंग के लिए ईमेल भेजी, अब आपके पास रिस्पॉन्सेज आए, तो जो फ्री में एग्री होंगे उनकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी। मिसाल के तौर पे वो कहेंगे जी कि मुझे 1000 वर्ड्स का कंटेंट भेजो, कुछ कहेंगे हमें 1500 वर्ड्स का भेजो, कुछ कहेंगे हमें 2000 वर्ड्स का भेजो, कुछ कहेंगे हमें 5000 वर्ड्स का कंटेंट भेजो। तो जो उनकी रिक्वायरमेंट्स होंगी वो साथ उन्होंने मेंशन की होंगी कि मेरे कंटेंट में इतने इंटरनल लिंक होने चाहिए, इतने एक्सटर्नल लिंक होने चाहिए, हम आपको एक लिंक देंगे, वो डू फॉलो होगा या नो फॉलो होगा। तो आप कोशिश करें कि अगर आप इतनी स्ट्रगल कर रहे हैं तो आप डू फॉलो बैक लिंक ही लें गेस्ट पोस्ट से, अगर वो रेलिवेंट वेबसाइट है। और गेस्ट पोस्ट के लिए आप कोशिश करें कि आप पिचिंग ही रेलिवेंट साइट से करें, मतलब कम से कम ऐसी वेबसाइट हो जिसमें जो आपकी नीश है ना उससे रिलेटेड जो कैटेगरी ज़रूर हो। मिसाल के तौर पे अब मैं IT के लिए आउटरीच मार्केटिंग कर रहा हूँ, हमने SEO सर्विसेज को प्रमोट करना है, तो मैं कम से कम ऐसी वेबसाइट्स को रीच करूँ जिसके कैटेगरीज़ में कम से कम पहले तो SEO की अगर कैटेगरी है तो वो बेस्ट है, SEO नहीं है तो टेक्नोलॉजी की कैटेगरी ज़रूर होनी चाहिए। एक तो ये तरीका। अब इसके अलावा इसमें आपके पास जो दूसरा तरीका है वो ये है कि आपके पास फेसबुक के अंदर डिफरेंट ग्रुप्स बने हुए हैं गेस्ट पोस्ट के हवाले से। आप वो ग्रुप्स ज्वाइन करें और वहाँ पे जाके आप उनको बता सकते हैं कि मेरे पास ये फ़लाँ वेबसाइट्स हैं, मुझे इस हवाले से गेस्ट पोस्ट चाहिए। आपको वहाँ पे कुछ ऐसे लोग मिलेंगे जो आपकी वेबसाइट के ऊपर कंटेंट पब्लिश करके ख़ुद भी लिंक लेना चाह रहे होंगे और उसके बदले वो आपको अच्छी वेबसाइट्स दे देंगे कि आप अपना कंटेंट यहाँ पे पब्लिश कराएं और उससे आप लिंक लें। इसको लिंक एक्सचेंज कहते हैं। तो फेसबुक पे एक तो आपको लिंक एक्सचेंज का ऑप्शन मिल जाता है, दूसरा फेसबुक के ऊपर आपको ऐसे लोग मिलेंगे जिन्होंने GBOB के हवाले से अपने या तो ब्लॉग्स बनाए होंगे या ऑथर परचेज़ किए होंगे और वो आपको गेस्ट पोस्ट देंगे पेड। अगर आप पाकिस्तान में और पाकिस्तानी लोगों को अप्रोच करेंगे तो वो आपको कंपैरेटिवली कम प्राइसेस पे अच्छे लिंक दे देंगे एज़ कम्पेयर टू अगर आप UK US के गोरों को अप्रोच करके उनसे आप अगर गेस्ट पोस्ट लेंगे, तो क्योंकि वो डॉलर्स में चार्ज करते हैं तो वो वाले लिंक्स आपको काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ते हैं। इसी तरीके से इंटरनेट पे कुछ बड़ी वेबसाइट्स हैं जिन पे आप जाके अपना अकाउंट बना के और वहाँ से भी आप जो है वो अपना गेस्ट पोस्ट का बिज़नेस कर सकते हैं। इसमें एक सबसे बड़ी वेबसाइट है। इसी तरीके से एक इंटरनेट पे एडसी के नाम से वेबसाइट है जो अभी मुझे याद है। इसी तरीके से एडसी के अलावा भी काफ़ी सारी वेबसाइट्स हैं जो कि
ایک کائنڈ آف مڈل مین ہے گیسٹ پوسٹ کے حوالے سے. مثال کے طور پہ آپ کو اگر کسی ایک نیش سے ریلیٹڈ یا اسپیسیفک کسی ایک کیٹیگری کے لیے بیک لنکس چاہیے تو آپ ایڈسی پہ جاتے ہیں, وہاں پہ آپ کے پاس آپشن ہوتے ہیں, آپ وہاں پہ ایز اے سیلر بھی جا سکتے ہیں, ایز اے بائر بھی جا سکتے ہیں. آپ کی ویب سائٹ ہے, اس پہ اچھی ٹریفک ہے, آپ وہاں پہ ایڈسی پہ جا کے اپنا ریٹ لگا لیں, لوگ آپ کو اپروچ کریں گے اور آپ کو کنٹینٹ بھیج کے آپ کی ویب سائٹ سے بیک لنک لیں گے بھی اور آپ کو ویب سائٹ کے لیے بیک لنک دیں گے بھی. اس میں ایڈسی کا تھوڑا سا اپنا اس میں کنٹریبیوشن ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے یہ بھی ایک اچھا پلیٹ فارم ہے جس پہ آپ گیسٹ پوسٹ کے حوالے سے بزنس بھی کر سکتے ہیں اور بیک لنکس بھی لے سکتے ہیں. گیسٹ پوسٹ کے لیے آپ جو ہے ایک تو فیس بک کے چینلز یوز کر سکتے ہیں, دوسرا آپ جو ہے وہ ڈائریکٹلی آؤٹ ریچ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جب آپ فیس بک یا ڈفرینٹ سوشل میڈیا کے چینلز پہ جا کے بیک لنک کریں گے یا جب تھوڑے سے آپ اپنی ویب سائٹ پہ گیسٹ پوسٹ کریں گے نا, تو آپ نے اپنی ویب سائٹ کی جو ای میل ہے اس کو فالو کرتے رہنا جو آپ نے اسی ویب سائٹ پہ رکھی ہے. آپ کو بہت زیادہ آفرز خود بخود ای میل کے اندر آنا شروع ہو جائیں گی. ڈفرینٹ گیسٹ بلاگرز جو ہے وہ آؤٹ ریچ مارکیٹنگ کے تھرو آپ کو اپروچ کرتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ آپ نے ڈفرینٹ ویب سائٹ سے جب گیسٹ پوسٹ لیتے ہیں تو ان کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ ان کو گیسٹ پوسٹ کی سروسز چاہیے. تو اگر آپ کو چاہیے ہوتی ہیں تو آپ کو وہ ڈفرینٹ لسٹ بھیج رہے ہوتے ہیں جس میں تھاؤزنڈز آف ویب سائٹس پڑی ہوتی ہیں, سامنے ان کی پرائس اور ڈی آر وغیرہ پڑی ہوتی ہے. تو اس طریقے سے بھی آپ جو ہے وہ گیسٹ پوسٹ کی سروسز لے سکتے ہیں. اس میں جو سب سے بیسٹ پریکٹس ہوتی ہے وہ وہی ہے جو میں نے سب سے پہلے بتائی ہے کہ آپ اپنے جو کمپیٹرز ہیں ان کو فالو کریں کہ وہ کس طریقے سے بیک لنک لے رہے ہیں. جس طریقے سے وہ بیک لنک لے رہے ہیں آپ بالکل اسی کو ان کو فالو کرتے ہوئے انہی کی ویب سائٹ سے جب آپ لنک لیں گے نا تو آپ ان کو جلدی اپروچ کریں گے. اگر آپ نے ان سے آگے بڑھنا ہے تو پھر یہ کوشش کریں کہ اگر مثال کے طور پہ ہمارے کمپیٹر نے 10 ویب سائٹ سے لنک لیا ہے اور جن 10 ویب سائٹ سے انہوں نے لنک لیا ہے, لیٹس سپوز میں کہتا ہوں ان کی ایوریج اتھارٹی 50 ہے اور ان پہ ایوریج ٹریفک جو ہے وہ 10,000 پر ویب سائٹ ہے. آپ اسی نیچ کے اندر رہتے ہوئے ایسی ویب سائٹ سے لنک لیں جن کی ایوریج اتھارٹی 60s میں ہو اور جن کے اوپر ایوریج ٹریفک جو ہے وہ 20K ہو انسٹیڈ آف 10K ہو. تو آپ اپنے کمپیٹر سے کیونکہ اچھے والے بیک لنکس لے رہے ہیں, اچھی والی ویب سائٹ سے بیک لنک لے رہے ہیں, تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی ویب سائٹ جلدی اور آپ کے کمپیٹر کو آپ جلدی بیٹ کر سکیں گے اور وہ جلدی رینک ہو جائے گی. تو یہ تھا آج کا سیشن جس میں ہم نے گیسٹ پوسٹ کے حوالے سے چیزوں کو کمپلیٹ کیا. گیسٹ پوسٹ جو ہے یہ ون آف دا بیسٹ ٹیکنیک ہے. اس میں SEO میں جو آج کل کے دور میں رینکنگ فیکٹرز ہیں اس میں اس کی 2 ریزنز, جو سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ آپ دوسری ویب سائٹ پہ کانٹینٹ پبلش کر کے لنک لے رہے ہیں, وہ کانٹینٹ یوزر کے لیے ویلیو ایڈ کر رہا ہے. دوسرے نمبر پہ سرچ انجن یہ ایزیوم کر رہا ہوتا ہے کہ وہ لنک آپ نے کانٹینٹ بیچ کے نہیں لیا بلکہ اس ویب سائٹ نے آپ کو ریفر کیا. کیونکہ جب ہم بھی اپنی ویب سائٹ میں کانٹینٹ ڈالتے ہیں تو میکسیمم نمبر آف ٹائم سرچ انجن کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہمیں ایکسٹرنل لنک بھی ایڈ کرنے ہوتے ہیں. تو ایکسٹرنل لنک جو اب ہم ایڈ کرتے ہیں ہم نے کسی نہ کسی ویب سائٹ کو ریفرنس کے طور پہ یوز کرنا ہوتا ہے. تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جس ویب سائٹ کو ہم ریفرنس کے طور پہ اپنی ویب سائٹ پہ میں یوز کریں گے بیک لنک دیں, اس کو ویسی ایک بیک لنک مل رہا ہوتا ہے. تو سیم از دا کیس ان گیسٹ پوسٹ کے جب ہمارا کانٹینٹ کسی دوسری ویب سائٹ کے اوپر پبلش ہے اور وہ ہماری ویب سائٹ پہ اس کو ری ڈائریکٹ کر رہا ہے تو سرچ انجن پھر اس کیس میں بھی یہ زیوم کرتا ہے کہ یہ اتنا اچھا کوئی سروس دے رہے ہیں یا ان کی ویب سائٹ پہ اتنا اچھا کوئی آرٹیکل ہے جس کو یہ ریفرنس کے طور پہ یوز کر رہے ہیں, اس بیس پہ جو ہے وہ آپ کے اس کی ورڈ کو یا آپ کی ویب سائٹ کو سرچ انجن رینکنگ دیتا ہے. تو کنکلوڈ میں اس کو ایسے ہی کروں گا کہ اگر آج کل کے دور میں آپ باقی ساری SEO کی پریکٹسز نہیں بھی کرتے, صرف اور صرف گیسٹ پوسٹ کریں, اچھی سائٹ سے کریں, ریلیونٹ سائٹ سے کریں, اسپیم فری سائٹ سے کریں, ٹریفک والی ویب سائٹ سے کریں, تو آپ کی ویب سائٹ جو ہے وہ انشاءاللہ بہت جلد رینک ہو جائے گی. تو یہ تھا آج کا سیشن جس میں ہم نے اپنی آف پیج SEO کو بھی کمپلیٹ کر دیا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں بہت جلد نیکسٹ سیشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.